दोस्तों आज हम आपको 10 ऐसे अजीब और पुरअसरार मनाजर दिखाएंगे जो हकीकत में कैमरों में रिकॉर्ड हो गए और देखने वाले दंग रह गए। पहला वाकया दिल्ली का बताया जाता है। साल 2009 था। एक सीसीटीवी फुटेज में दो आदमी सड़क पर जा रहे थे। अचानक एक हैरानकुन चीज होती है। जब फुटेज को जूम करके देखा गया तो 3 लोग नजर आए। तीसरा शख्स कौन था ये कोई नहीं समझ पाया। वो नीचे गिरे हुए आदमी के जिस्म से बाहर निकला, सामने वाले शख्स को धक्का दिया और फिर वापस उसी आदमी के जिस्म में समा गया। ये मंजर 2 मुमकिन वजूहात की तरफ इशारा करता है। पहली वजह यानी वीडियो एडिटिंग के जरिए 2 फुटेजेस को जोड़कर तीसरा शख्स दिखाया गया हो, जैसा कि आजकल बहुत सी झूठी वीडियोस वायरल हो जाती हैं। दूसरी वजह रूहानी हो सकती है। इस्लाम हमें बताता है कि इंसानों के साथ साथ जिन्नात और शयातीन की मखलूक भी इसी दुनिया में मौजूद हैं। कभी अल्लाह ताला अपने बंदों की हिफाजत के लिए फरिश्ते भी भेज देते हैं और कभी कोई जिन किसी इंसान के साथ चिमट कर उसके जिस्म में दाखिल होने का भरम पैदा करता है। लेकिन कुरान और हदीस में ये तालीम नहीं कि रूहें जिस्म से निकलकर दूसरों को धक्का दे सकती हैं। इसलिए अगर ये वीडियो असली है तो शैतान का धोखा है, ताकि इंसान डरे और गलत अकीदे अपनाए। हमें चाहिए कि ऐसी किसी भी चीज से खौफजदा होने के बजाय सुबह शाम की दुआएं पढ़ें, अल्लाह पर भरोसा रखें और ऐसी वीडियोस पर बगैर तहकीक यकीन ना करें। इसके बाद एक और अजीब मंजर देखिए। जनवरी 2021 में अमेरिका की रियासत एरिजोना के आसमान पर कुछ ऐसा दिखाई दिया कि पूरा शहर हैरान रह गया। वहां बादलों ने चौकोर शक्ल अख्तियार कर ली थी। चारों तरफ नीला आसमान और बीच में सफेद बादल। कुछ लोग कहने लगे कि ये हुकूमत का मौसम बदलने का तजर्बा है। कुछ ने कहा ये एलियंस का काम है। इस मंजर की साइंसी वजह भी हो सकती है, जैसे हवा के दबाव या दर्जा हरारत के फर्क से बादल कभी कभार अजीब शक्लें बना लेते हैं। लेकिन बहुत से लोग इसे माफूकुल फितरत समझ बैठते हैं। इस्लाम में हमें बताया गया है कि आसमान और जमीन की हर चीज अल्लाह के हुक्म के तहत चल रही है। बारिश बरसाना, बादल बनाना, हवाएं चलाना, ये सब अल्लाह के इख्तियार में है। जब कभी ऐसी गैर मामूली निशानियां दिखाई दें तो हमें चाहिए कि अल्लाह की पाकी बयान करें। असल में ऐसे वाकयात हमें चौंकाने और अल्लाह की तरफ मतवज्जह करने के लिए ही आते हैं, ना कि डराने के लिए। अगला वाकया एक चर्च का है। एक रात एक शख्स वहां से गुजर रहा था। उसने देखा कि बंद दरवाजा कागज की तरह हिल रहा है। हालांकि वहां ना तेज हवा थी ना कोई आदमी। लोग कहने लगे कि शायद कोई शैतानी ताकत अंदर घुसने की कोशिश कर रही थी। ये वाकया हमें जिन्नात की कारस्तानियों की याद दिलाता है। इस्लाम में शयातीन और जिन्नात के वजूद पर ईमान लाना फर्ज है और ये मखलूक इंसान को तंग करने, डराने या गुमराह करने की कोशिश करती रहती है। चर्च एक ईसाइयों की इबादत की जगह है, लेकिन वहाँ अल्लाह वाहिद की इबादत नहीं होती। इसलिए हो सकता है वहाँ जिन्नात ज्यादा जुर्रत कर जाएं, जबकि मस्जिदों में अल्लाह का जिक्र होने की वजह से शैतान कमजोर पड़ जाते हैं। इस वीडियो से हमें सीखना चाहिए कि हर वक्त अल्लाह की पनाह मांगते रहें, खास तौर पर जब किसी सुनसान जगह से गुजरें तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लें। इसी तरह अगर कभी कोई अजीब चीज देखें तो फौरन अजान दें, क्योंकि हदीस में आया है अजान सुनकर शैतान भाग जाते हैं। एक और हैरानकुन फुटेज में देखिए कि सड़क के किनारे एक मेंढक उछल रहा था और अचानक वो सांप के छोटे बच्चे में बदल गया। खातून ने जब ये वीडियो फेसबुक पर अपलोड की तो लाखों लोग हैरान रह गए। ये देखकर पहला ख्याल तो यही आता है कि वीडियो एडिटिंग के जरिए मेंढक को सांप से बदल दिया गया हो, जो कि बहुत आसान काम है। लेकिन कुछ लोग इसे जादू या शैतानी अमल करार देते हैं। इस्लाम हमें सिखाता है कि अल्लाह के हुक्म के बगैर कोई मखलूक अपनी शक्ल नहीं बदल सकती। अलबत्ता जिन्नात अल्लाह की इजाजत से कुछ अजीबोगरीब शक्लें दिखा सकते हैं, जैसा कि जादूगरों का अमल होता है। अब एक और वीडियो को देखिए। एक 16 साल लड़की अपनी माँ का मोबाइल लेकर ब्लॉग बना रही थी। उसकी एक सैंडल खुद ब खुद हरकत करने लगी, लेकिन लड़की का इस पर ध्यान नहीं गया। लड़की ये भी कह रही थी कि उसके एक रिश्तेदार का इंतकाल हो गया है और आज उसका जनाजा है। ये सुनकर बहुत से लोग डर गए और उसे रूह से जोड़कर देखने लगे। लेकिन हकीकत ये है कि इस्लाम में रूह का दुनिया में वापस आकर सैंडल हिलाने का कोई तस्वर नहीं है। रूहें कैद होती हैं और क़यामत तक वापस नहीं आ सकती। अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर ये हरकत किसने की? उसकी वजह एक बार फिर जिन्नात हो सकते हैं।
کیونکہ جنات مرنے والوں کی شکل و آواز اختیار کر کے انسانوں کو دھوکہ دیتے رہتے ہیں تاکہ لوگ غیر اللہ سے ڈریں اور ان سے مدد مانگنے لگیں۔ یہی شرک کی طرف لے جانے کا راستہ ہے۔ اگلا منظر ایک ٹینس کورٹ کا ہے جہاں سیکیورٹی گارڈ رات کو ٹینس کھیلنے کی آوازیں سنتا تھا اور چیزیں ہلتی دکھائی دیتی تھی۔ جب سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھی گئی تو اس میں اڑتے ہوئے گولے نظر آئے۔ پیرا نارمل ماہرین ان گولوں کو اوربس کہتے ہیں اور انہیں روحوں کی موجودگی کی نشانی مانتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ گولے عموماً گرد، نمی کے قطرے یا چھوٹے کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں جو کیمرے کی فلیش لائٹ میں چمک جاتے ہیں۔ بہرحال اگر وہاں واقعی کوئی آوازیں اور حرکت تھی تو اس کا روحانی پہلو بھی ہو سکتا ہے۔ جنات اکثر ایسی جگہوں پر بسیرا کر لیتے ہیں جہاں انسان کم آتے جاتے ہوں اور گندگی زیادہ ہو۔ اسلام میں ایسی جگہوں پر جانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنے اور دعا کرنے کی تاکید ہے۔ اگر کسی جگہ بار بار ایسی حرکتیں ہوں تو وہاں اذان دینے اور قرآن پڑھنے سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں۔ دوستو، ایک قبرستان کے اندر سے آدھی رات کو رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ ڈرون کیمرے سے نگرانی کی گئی تو ایک رات کچھ یوں ریکارڈ ہوا۔ ایک قبر کے پاس کوئی بیٹھا دکھائی دیا، لیکن جیسے ہی ڈرون قریب گیا وہ غائب ہو گیا۔ کیا یہ کوئی انسان تھا جو اپنے عزیز کی قبر پر رو رہا تھا؟ اسلام اس معاملے میں بہت واضح رہنمائی دیتا ہے۔ روحیں قبروں سے باہر نہیں نکلتی، بلکہ وہ اپنے اعمال کے مطابق عذاب یا نعمت میں ہوتی ہیں۔ جو آوازیں یا شکلیں قبرستان میں نظر آتی ہیں وہ در حقیقت جنات کی کارستانیاں ہوتی ہیں، کیونکہ جنات قبرستان کو اپنا مسکن بناتے ہیں۔ بعض دفعہ جنات کسی مرے ہوئے شخص کی شکل میں آ کر اس کے رشتہ داروں کو دھوکہ دیتے ہیں تاکہ وہ قبر پوجنے لگیں یا غیر اسلامی رسوم ادا کریں۔ دوستو، جنگل میں گھومنے والے دوستوں کا ایک گروہ ایک سوکھے تالاب کے پاس پہنچا۔ وہاں ایک لڑکی کھڑی تھی۔ انہوں نے اس سے بات کرنی چاہی مگر وہ خاموش تھی۔ جب لڑکے نے اس کا نام پوچھا تو وہ اتنی زور سے چیخی کہ سب کی ہوا اکھڑ گئی اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے۔ بھاگتے وقت وہ بھی لڑکی راستے میں دکھائی دی۔ وہ گروہ سمجھتا ہے کہ یہ لا یورونا نامی چڑیل تھی، لیکن اسلام میں چڑیل یا بھوت پریت کا کوئی مستقل وجود نہیں ہے۔ ہمارے ہاں ایسی مخلوق کو جن کہا جاتا ہے۔ اب ایک ایسی فوٹیج دیکھیں جس میں انسانی طاقت کا ناقابل یقین مظاہرہ ریکارڈ ہوا ہے۔ ایک نوجوان نے کھڑے ہوئے ٹرک کو یوں اٹھا کر کنارے کر دیا جیسے وہ کوئی کھلونا ہو۔ ایسے ٹرک کا وزن 20 سے 30 ٹن ہوتا ہے، جبکہ تاریخ کا سب سے طاقتور انسان صرف 3 ٹن اٹھا پایا ہے۔ یہ دیکھ کر لگتا ہے کہ یا تو یہ ویڈیو CGI کا کمال ہے یا پھر کوئی غیر معمولی بات ہے۔ اگر بالفرض یہ اصلی ہو تو پھر اسلام میں ایسی طاقت کو کرامت کہا جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے خاص نیک بندوں کو عطا فرماتا ہے، لیکن یہ دعویٰ کوئی بھی کر سکتا ہے، اس لیے اسے فوراً قبول نہیں کر لینا چاہیے۔ دوستو، آخری ویڈیو بھی کسی سپر ہیومن کا ہی کرتب لگتی ہے۔ ایک قبائلی علاقے میں کوئی جادوئی عمل چل رہا تھا اور ہر شخص ہوا میں معلق ایک لڑکے کو دیکھ رہا تھا۔ پہلے تو وہ لڑکا ایسے لیٹا تھا جیسے کسی رسی پر ہو، پھر وہ ہوا میں کھڑا ہو گیا اور بعد میں سر کے بل الٹا لٹک گیا۔ یہ سب کھلے میدان میں دن کی روشنی میں ہو رہا تھا، لیکن کوئی رسی یا سہارا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اسلام میں ایسے کرتبوں کو جادو کے زمرے میں رکھا جاتا ہے اور جادو سیکھنا اور سکھانا کبیرہ گناہ ہے۔ جادوگر شیاطین کی مدد سے لوگوں کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیتے ہیں، جسے قرآن میں سحر کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہوتا، خواہ وہ کتنا ہی بڑا کرتب کیوں نہ دکھا دے۔ ایسے مناظر دیکھ کر لوگ ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں، لیکن مومن کو چاہیے کہ وہ ایسے کاموں سے دور رہے۔ جب بھی ایسی ویڈیو نظر آئے تو سمجھ جائیں کہ یہ شیطان کی چال ہے تاکہ آپ کا ایمان کمزور نہ ہو۔ تو دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیجئے گا کہ آپ کو ان 10 ویڈیوز کے بارے میں کیا لگتا ہے۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔